तलक नादान है हम। सुनेंगे दोस्तों आज की इस वीडियो में इमरान प्रताप बरी के मैसूर मुशायरा का जबरदस्त नज़म। इससे पहले बेहतरीन बात सुनते हैं। दुनिया की मोहब्बत को छोड़ो, अल्लाह की मोहब्बत में अपनी जिंदगी गुजारो। चलिए पहले सुनते हैं इमरान भाई की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। प्यार में धोखा खाते हैं, क्या कहना, प्यार में धोखा खाते हैं, प्यार में धोखा खाते हैं। आज तलक नादान है हम, आज तलक नादान है हम। खुद में हिंदुस्तान है हम, खुद में हिंदुस्तान है हम। बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बतें। आपने इन शराफत वाले शेरों पे जो दाद दी है उससे मेरे बाल बच्चे पल जाएंगे जो अभी पैदा नहीं हुए हैं। अच्छा, जब मैं थोड़ी देर इस तरह की शायरी करता हूं तो मुझे खुद लगता है कि मैं इमरान ही हूं या कुछ और हो गया हूं, कुछ बदल गया हूं। तो अपने तेवर तक आने की कोशिश करता हूं। आप बहुत अच्छा सुन रहे हैं। एक मतला और दो शेर पढ़ता हूं। इरशाद। पिछले दिनों याद होगा कि दिल्ली की गद्दी पर बैठा हुआ एक शख्स एक चुनावी सभा में खड़ा होकर के एक तंजिया जुमला बोल रहा था कि पंचर बनाते हैं। याद है? याद है? मैं नाम नहीं लूंगा, नहीं आप जान जाएंगे कि मैं नरेंद्र मोदी जी की बात कर रहा हूं। मैं मतला पढ़ता हूं और पहुंचाना दिल्ली तक मेरे शेर को कि ये किसने कह दिया तुमसे कि बस पंचर बनाते हैं। वाह। उसी तरह सुनना जैसे मैं पढ़ रहा हूं, जिस हिम्मत के साथ मैं पढ़ रहा हूं। ये किसने कह दिया तुमसे कि बस पंचर बनाते हैं। ये किसने कह दिया तुमसे कि बस पंचर बनाते हैं। वतन पे हंस के जो कट जाएं ऐसे सर बनाते हैं। वतन पे हंस के जो कट जाएं ऐसे सर बनाते हैं। मैं मैसूर में खड़ा हूं, मैं शहीद की सरजमीन पे खड़ा हूं और अपनी आंखों में ब्रिगेडियर उस्मान से लेकर के वीर अब्दुल हमीद से लेकर के कर्नल सोफिया तक को रखना और ये मतलब फिर से सुनना और फिर से दाद देना कि ये किसने कह दिया तुमसे कि बस पंचर बनाते हैं। ये किसने कह दिया तुमसे कि बस पंचर बनाते हैं। वतन पे हंस के जो कट जाएं ऐसे सर बनाते हैं। वतन पे हंस के जो कट जाएं ऐसे सर बनाते हैं। और अपने बुजुर्गों के नाम एक शेर कि गजल में हम भी कर सकते हैं हुस्नो इश्क की बातें। गजल में हम भी कर सकते हैं हुस्नो इश्क की बातें। गजल में हम भी कर सकते हैं हुस्नो इश्क की बातें। मगर हालात हमको मोम से पत्थर बनाते हैं। मगर हालात हमको मोम से पत्थर बनाते हैं। और एक शेर पढ़ रहा हूं। मैं कर्नाटका में खड़ा हूं, एक तरफ दोस्तों इमरान भाई की नज़म सुनने के बाद आप अपनी राय में क्या करना चाहते हैं वो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 7 चीज़ों से पहले नेक आमाल में जल्दी करो। क्या तुम्हें ऐसी तंगदस्ती का इंतज़ार है जो सब कुछ भुला दे, या ऐसी मालदारी का जो सरकश बना दे, या ऐसी बीमारी का जो नाकारा कर दे, या ऐसे बुढ़ापे का जो अक्ल खो दे, या ऐसी मौत का जो अचानक आ जाए कि बाज़ वक्त तौबा करने का मौका भी नहीं मिलता, या दज्जाल का जो आने वाली छिपी हुई बुराइयों में
بدترین برائی ہے یا قیامت تو بڑی سخت اور بڑی کڑوی چیز ہے۔ فائدہ مطلب یہ ہے کہ انسان کو اس 7 چیزوں میں سے کسی چیز کے آنے سے پہلے نیک اعمال کے ذریعے اپنی آخرت کی تیاری کر لینی چاہیے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان رکاوٹوں میں سے کوئی رکاوٹ آ جائے اور انسان اعمال صالحہ سے محروم ہو جائے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میت کے ساتھ 3 چیزیں جاتی ہے، 2 چیزیں واپس آ جاتی ہے اور 1 ساتھ رہ جاتی ہے۔ گھر والے، مال اور عمل ساتھ جاتے ہیں، پھر گھر والے اور مال واپس آ جاتا ہے اور عمل ساتھ رہ جاتا ہے۔ حضرت عمرو رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن خطبہ دیا جس میں ارشاد فرمایا، غور سے سنو، دنیا ایک عارضی اور وقتی سودا ہے اور اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں، اس لیے اس میں ہر اچھے برے کا حصہ ہے اور سب اس سے کھاتے ہیں۔ بلا شبہ آخرت مقرر وقت پر آنے والی سچی حقیقت ہے اور اس میں قدرت رکھنے والا بادشاہ فیصلہ کرے گا۔ غور سے سنو، ساری بھلائیاں اور اس کی تمام قسمیں جنت میں ہیں اور ہر قسم کی برائی اور اس کی تمام قسمیں جہنم میں ہیں۔ اچھی طرح سمجھ لو، جو کچھ کرو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہوئے کرو اور سمجھ لو تم اپنے اپنے اعمال کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے دربار میں پیش کیے جاؤ گے۔ جس شخص نے ذرہ برابر کوئی نیکی کی ہوگی وہ اس کو بھی دیکھ لے گا اور جس نے ذرہ برابر برائی کی ہوگی وہ اس کو بھی دیکھ لے گا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا، جب بندہ اسلام قبول کر لیتا ہے اور اسلام کا حسن اس کی زندگی میں آ جاتا ہے تو برائیاں اس نے پہلے کی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اسلام کی برکت سے ان سب کو معاف فرما دیتے ہیں۔ اس کے بعد اس کی نیکیوں اور برائیوں کا حساب یہ رہتا ہے کہ ایک نیکی پر 10 گنا سے 700 گنا تک ثواب دیا جاتا ہے اور برائی کرنے پر وہ اسی ایک برائی کی سزا کا مستحق ہوتا ہے۔ ہاں البتہ اللہ تعالیٰ اس سے بھی درگزر فرما دے تو بات دوسری ہے۔ فائدہ زندگی میں اسلام کے حسن کا آنا یہ کہ دل ایمان کے نور سے روشن ہو اور جسم اللہ تعالیٰ کی فرما برداری سے آراستہ ہو۔ حضرت عمرو رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اسلام کے ارکان میں سے یہ کہ دل و زبان سے تم یہ شہادت ادا کرو کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی الہ نہیں، کوئی ذات عبادت و بندگی کے لائق نہیں، اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے رسول ہیں، اور نماز ادا کرو، زکوٰۃ ادا کرو، ماہ رمضان کے روزے رکھو، اور اگر تم حج کی طاقت رکھتے ہو تو حج کرو۔ ملتے ہیں اور دوسری نئی ویڈیو کے ساتھ، تو جب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت اور رکھیے اپنا خیال۔ آپ دیکھ رہے تھے ثاقب میڈیا اور میں آپ کے ساتھ محمد ثاقب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔